अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं वैस मंगलवाला और आप देख रहे हैं वर्ल्ड वाइज। दुनिया को देखने का, जांचने का, परखने का एक अलग जाविया। पाकिस्तान एक अमन पसंद मुल्क है, लेकिन इस मुल्क पर जब जंग मुसल्लत की जाती है या जब कोई ऐसा मुल्क जो कि पाकिस्तान की सालमियत पर, पाकिस्तान की खुद मुख्तारी पर बुरी नज़र डालता है, तो फिर पाकिस्तान उसे जवाब देने का पूरा हक रखता है और उसे मुकम्मल तौर पर जवाब देता भी है। यही कुछ दिखाया है पाकिस्तान ने। आज इसी मामले पर बात होगी, लेकिन सबसे पहले हम जरा बात करना चाहेंगे भारत के मुसलमानों से। जी, भारत के वो मुसलमान कि जिनके बुजुर्गों ने ये तय किया था कि वो जब पाकिस्तान बना तो पाकिस्तान न जाएं बल्कि भारत में ही रहें। आज उन मुसलमानों का क्या हाल है और उनका एक लीडर है, उससे भी आज जरा बात करनी है खुलकर दो टोक। भारत के मुसलमानों, हमारे बड़े तुम्हें खबरदार करके गए थे कि भारत के साथ रहना तुम्हारे लिए डरावना ख्वाब बन जाएगा। तुम आज उस फैसले के नताइज भुगत रहे हो। आज तुम पर भारत में जिंदगी तंग है। आज तुम हिंदू इंतहा पसंदों के हाथों पिट रहे हो। तुम्हें भारत में अपनी शनाख्त छुपाना पड़ रही है। तुम खौफ की जिंदगी जी रहे हो। तुम्हें नमाज नहीं पढ़ने दी जाती। तुम्हारे बुजुर्ग मोदी के गुंडों के हाथों पिट रहे हैं। तुम्हारे घर गिराए जा रहे हैं, मसाजिद गिराई जा रही हैं। इस बार तो तुमने ईद की नमाज भी छुप कर पढ़ी थी। इस बार भी तुम ईद उल अजहा पर सबके सामने कुर्बानी का फरीजा पूरा नहीं कर पाओगे। गीदड़ की जिंदगी जीने पर मजबूर हो तुम। माजी का एक गलत फैसला तुम्हारी गर्दन का तौक बन गया है और तुम्हारी आइंदा आने वाली नस्लें भी इस फैसले को भुगतेंगी। हमें इस बात पर अफसोस होता है और आज तुम्हारे एक नाम नेहाद लीडर की भी असलियत दुनिया के सामने हम लेकर आते हैं। उस लीडर का नाम है असदुद्दीन ओवैसी। दीन ओवैसी ये वो शख्स है जो कि मुसलमान है, लेकिन मोदी के हवाले से जो मोदी के मजालिम हैं उस पर एक बात भी नहीं करता। कभी कभी मुझे यूं लगता है कि यह शख्स पाकिस्तान फोबिया का शिकार है। आज इसकी बातों का जवाब देंगे हम। पहले जरा ये सुनते हैं कि असदुद्दीन ओवैसी कहता क्या है और इसने क्या बात की है, फिर इसकी बातों का जवाब दूंगा इसको इसी के अल्फाज में। यह है असदुद्दीन ओवैसी की असलियत, जो कहता है कि अल्लाह का शुक्र है कि हमारे बुजुर्ग वहां नहीं गए, अच्छा हुआ कि हमारे बड़े वहां नहीं गए। ये कहता है असदुद्दीन ओवैसी। लेकिन हम कहते हैं कि अच्छा हुआ कि हमारे बड़े पाकिस्तान आ गए थे। अगर वहां रहते, भारत में रहते, तो गाय का गोश्त खाने के इल्जाम में मार दिए जाते। असदुद्दीन ओवैसी, तुम कहते हो कि पाकिस्तान मलेरिया की दवा नहीं बना सकता, लेकिन तुम ये भूल जाते हो कि भारत वाले आज तक अपने मुल्क में टॉयलेट तक नहीं बना सके हैं। कायदे आज़म ने कहा था ना कि मुसलमानों को बार बार भारत से वफादारी साबित करनी पड़ेगी और तुम मोदी के डर से रोजाना यही करते हो। तुम में जुर्रत नहीं है। क्यों तुमने ये लिबादा ओढ़ कर रखा हुआ है? क्यों हिंदुत्व के आगे झुक गए हो? क्या तुम्हारा ईमान मुतजलजल हो चुका है? तुम कहते हो कि पाकिस्तान जो है उसमें घुस के हमला करना चाहिए मोदी को, लेकिन तुमने देख लिया कि किस तरह पाकिस्तान ने तुम्हारे जहाज गिराए। पहलगाम हमले के बाद एक बार फिर ये बात वाज़े हो गई है कि भारत के मुसलमान कितने ज़्यादा वल्नरेबल है। तुम सांस भी डर डर कर लेते हो। तुम पर तशद्दुद होता है, तुम्हारे कारोबार का बायकॉट किया जाता है, तुम्हें नौकरियों से निकाला जाता है, तुम्हारे लोगों को उनका नाम पूछकर नौकरियों से निकाला जाता है। आरएसएस के गुंडे सरेआम धमकियां देते हैं तुम्हें। न सिर्फ धमकियां देते हैं बल्कि वो ऐसा कर भी रहे हैं, कत्ल भी कर रहे हैं मुसलमानों को। उत्तर प्रदेश में खुलेआम मुसलमानों के रेस्टोरेंट में काम करने वाले मुसलमान को हिंदू इंतहा पसंदों ने गोली मार दी। कातिलों की हठधर्मी यह है कि वो इसकी वीडियो सोशल मीडिया पर जारी करते हैं और मुसलमानों के कत्लेआम का शोर मचा रहे हैं और कहते हैं कि पहलगाम में मरने वाले 26 अफराद के बदले में 2600 मुसलमानों को कत्ल करने की धमकी देते हैं। उस वक्त वो तुम्हें मुसलमान नजर नहीं आते। असदुद्दीन ओवैसी, अपनी आंखें खोलो और देखो कि किस तरीके से हिंदुस्तान एक हिंदुत्व रियासत बन चुका है। वहां की सिक्योरिटी, वहां की रियासत आंखें बंद कर चुकी हैं। मोदी के गुंडे, लुटेरे, कातिल सरेआम दंदनाते हुए, कत्लो गारत करते हुए फिर रहे हैं और ये तुम्हें नजर नहीं आता। मुंबई में इल्ज़ाम में एक बेगुनाह मुसलमान वहीद शेख को 10 साल तक दहशतगर्दी के इल्ज़ाम में जेल में रखा जाता है और बाद में कोई इल्ज़ाम साबित नहीं होता। भारत में मुसलमान हर लम्हा मौत के खौफ में हैं, तुम्हें यह नज़र नहीं आता। असदुद्दीन ओवैसी, तुम खुद को मुसलमानों का लीडर कहने वाले एक झूठे हो।
کیا تمہاری آنکھوں پر پٹی بندھ گئی ہے؟ تم اپنی بھارت سے وفاداری ثابت کرنے کے لیے اس حد تک گر چکے ہو کہ تمہیں بھارت میں مسلمانوں پر ہوتا ہوا ظلم نہیں نظر آتا۔ تم خود کو بچا لو گے، لیکن ہندوتوا کا شکار ہونے والا ہر مسلمان جو بھارت میں ہے وہ تمہاری اصلیت دیکھ رہا ہے، اور تم اور تمہارے جیسے ٹاؤٹ بے نقاب ہو چکے ہیں، اور ان کو بے نقاب ہم کرتے رہیں گے، لاتے رہیں گے تمہارے جھوٹ کے حوالے سے تمہاری اصلیت اور اس کا پردہ فاش کرتے رہیں گے۔ ڈاکٹر ماریا، میں چاہوں گا کہ ہم تھوڑا سا اس چیز پر بات کریں کہ اب یہ معاملہ جو ہے وہ کتنا ایسکلیٹ کر سکتا ہے۔ اس وقت جو صورتحال ہے وہ آپ کے سامنے ہے، واٹ ڈو یو تھنک؟ سب سے پہلے ہمارا جو رسپانس اب تک رہا ہے اس کو آپ کیسے دیکھتی ہیں، اور پھر ہم اس پر آتے ہیں کہ یہ معاملہ اب کتنا ایسکلیٹ کر سکتا ہے آپ کے خیال میں؟ دیکھیں، ابھی تک تو پاکستان نے بہت ریسٹرینٹ کے ساتھ اس کا جو ہے ہندوستانی حملوں کا جواب دیا ہے، اور آپ بڑی سوچ سمجھ کر اور بڑے ناپ تول سے جو ہے ان کو فوجی نقصان یا عسکری نقصان بھی پہنچا رہے ہیں۔ لیکن مسئلہ دراصل یہ ہے کہ ہندوستان ابھی تک آپ کے خلاف 4 مختلف حملے کر چکا ہے۔ پہلا حملہ جو ہے وہ انہوں نے نیریٹو کی بیانیے کی بنیاد کے اوپر کیا، جس پہ انہوں نے کوشش کی کہ کسی طرح اس دہشت گردی کا جو تمام ذمہ داری ہے وہ پاکستان پہ ڈال دیں۔ اس میں وہ بری طرح ناکام ہوئے، کیونکہ پاکستان کی میڈیا اور پاکستان کی طرف سے جو موقف اور جو بیانیہ آیا وہ بین الاقوامی دنیا نے مانا بھی، اور ہندوستان سے کہا کہ وہ ایک انٹرنیشنل امپارشل انکوائری کرے، اور ابھی امریکن صدر نے بھی یہی بات کی۔ پہلی ناکامی کے بعد جو دوسرا انہوں نے حملہ کیا وہ آپ کے اوپر ظاہر ہے رات کی تاریخی میں کیا، جہاں انہوں نے آپ کی 2 مسجدیں شہید کی اور آپ کے 26 لوگ شہید ہوئے، اور اس کے ساتھ ہی ساتھ اسی حملے کے ساتھ انہوں نے جو تیسرا حملہ کیا وہ آپ کے پاس اپنی ایئر فورس کی جو بگسٹ آپ کہہ سکتے ہیں اس وقت خطے کی سب سے بڑی ہوائی جنگ آپ کے ساتھ لڑی، جس میں ان کے 5 طیارے جو ہے آپ نے گرائے، 3 رافیل، 1 سوکھائے اور 1 MiG 29، اور اس کے ساتھ ساتھ سب سے بڑی بات یہ کہ آپ نے 15 سے زیادہ طیارے جو اس وقت لاک کیے، لیکن آپ نے پھر بھی ان طیاروں کو نہیں گرایا تاکہ ہندوستان کا نقصان اتنا زیادہ نہ ہو جائے کہ اس کو ایسکلیٹ کرنا پڑے۔ لیکن انہوں نے آپ کی بات نہیں سمجھی، اور اس کے بعد ابھی لاہور کے اوپر اور پورے پاکستان کے طول و عرض کے اوپر انہوں نے ہارپ جو ہے ڈرونز جو ہیں ان سے پاکستان پہ حملہ کیا، تاکہ پاکستان کے ریڈارز کو ان کا تعین کر سکیں، اور اس کے ساتھ ساتھ پاکستان کے خلاف کوئی اور جو ہے اسٹرائک کر سکے۔ جی، پاکستان نے یہ بھی کرائے تقریباً 77 ڈرون جو ہیں ہم آفیشیلی کہہ رہے ہیں، یس، اور غیر مصدقہ جو اطلاعات ہیں اس کے مطابق تقریباً 99 آپ نے ان کے ڈرونز کرائے ہیں، اور یہ جو ڈرون ہیں یہ اسرائیلی ساخت کے ہیں، اور تقریباً ایک ڈرون کی قیمت $10 ملین ہے۔ سو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ کوئی چھوٹا نقصان نہیں ہوا ہندوستان کو، اور اس کے مد مقابل آپ نے صرف ابھی تک جو ہے جموں اینڈ کشمیر میں جو ان کی پوسٹس ہیں اور ان کی جو ملٹری پوزیشنز ہیں ان پہ حملہ کیا ہے، لیکن ہندوستان کی طرف سے یہ بات بارہا کہی جا رہی ہے کہ پاکستان پہ میزائل حملے کر رہے ہیں، وہاں یہ لگ رہا ہے کہ پورے پاکستان پہ حملہ کر دیا گیا ہے، یہ تو جبکہ ایک جھوٹا نیریٹو بیان ایسی کر رہے ہیں۔ بات مطلب نہیں ان ہے۔ کی اگر میں آپ برکھا دت کو سنوں تو ان کے پاس تو ایک پاکستانی جو ہے وہ جہاز بھی گر چکا ہے، اور پاکستانی پائلٹ بھی انہوں نے قید کر کے رکھا ہوا ہے برکھا دت صاحبہ نے۔